तमाम तारीफ, हर तरह की हमदो सना, किबरियाई और बड़ाई लायक व ज़ेबा है सिर्फ एक अल्लाह तबारक व तआला वहदहू ला शरीक के लिए, जिसने इस पूरी कायनात को पैदा फरमाया और क़यामत तक आने वाले इंसानों की रहनुमाई के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपना कलाम नाजिल फरमाया। ऐ अल्लाह, तू अपने बंदे और रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपके असहाब पर, आपके मुत्तबईन पर और जो लोग क़यामत तक आएंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करेंगे उन सब पर बेशुमार दुरूद सलाम नाजिल फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। बुजुर्गों, दोस्तों, भाइयों, 1445 हिजरी का ये तीसरा महीना, जिसकी आज 27 तारीख है, इसको हम रबीउल अव्वल के नाम से जानते हैं। आप देखिए कि अभी चंद दिन की बात थी कि मुहर्रम हराम का महीना शुरू हुआ था, नया हिजरी साल शुरू हुआ था और देखते देखते वो पहला महीना गुजरा, दूसरा गुजरा और तीसरा भी इख्तिताम को है। इतनी तेजी से ये दिन, ये महीने, ये साल गुजर रहे हैं और आखिरकार आदमी एक दिन वो आता है कि वो खुद यहाँ से चला जाता है और उसको 4 लोग जाके कब्रिस्तान में उसकी तदफीन करके आते हैं। किसका नंबर कब आएगा ये किसी को मालूम नहीं। आज के खुतबे जुमा में जो फोकस है हमारा वो इसी बात पर है कि ये जो जिंदगी है, दुनियावी जिंदगी, वो कितनी है, क्या उसकी अहमियत है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में सूरह यूनुस आयत नंबर 45 में इस बात को बड़े वाज़ेह तौर पर बता दिया। उसमें बताया अल्लाह ताला ने कि इन लोगों को याद दिलाइए। अल्लाह ताला कह रहे हैं इसमें कुरान करीम में कि इन लोगों को याद दिलाइए जब इनको सबको मैं अपने सामने जमा करूंगा, अपने हुजूर जमा करूंगा, तो उन लोगों को ऐसा महसूस होगा कि दुनिया की जिंदगी में जो सारे दिन थे उसमें हम ऐसा लगेगा कि एक आध घड़ी ठहरे हों। उन लोगों को जब इकट्ठा किया जाएगा तो ये महसूस होगा कि जैसे हम सारे दिन में एक आध घड़ी ठहरे होंगे, कुछ मामूली सब। ये है वो जिंदगी जिसमें हम और आप बड़े बड़े प्रोग्राम बनाते हैं जिंदगी गुजारने के लिए, और हकीकत उसकी क्या है कि जब हम पेश होंगे अल्लाह ताला के सामने तो उस वक्त हमको ऐसा महसूस होगा। आप ये देखिए, जो कुछ हम महसूस करेंगे अल्लाह ताला ने पहले इस कुरान करीम में बता दिया कि तुमको ये महसूस होगा। अब इससे बड़ा और पर्चा आउट कैसे होगा कि हम उसके बाद भी हम नहीं समझ रहे। इतना बड़ा पर्चा आउट कर दिया गया, बता दिया गया कुरान करीम में पहले कि जब मैं तुमको जमा करूंगा अपने यहां तो तुमको ऐसा महसूस होगा कि दुनिया में हम एक आध घड़ी रहे। सूरह यूनुस आयत नंबर 45। तो ये वो हकीकत है जिंदगी की। इंसान को दुनियावी जिंदगी में चंद साल मिले हैं, चंद साल, और वो उसको ऐसा महसूस होगा कि एक आध घड़ी ठहरे हैं वहां। ये उसकी हकीकत है। अब ये अक्लमंदी का तकाजा है कि हम जिस मकसद के लिए आए हैं उस पर अपना पूरा फोकस रखें, ना कि हम, जबकि ये पता लग गया, और अगर अब तक नहीं पता था तो आज पता लग गया। अब तक अगर हम इससे अनजान थे तो आज पता लग गया। इस 27 रबीउल अव्वल को मस्जिद नहर वाली में कुरान करीम के जरिए बता दिया गया कि जब तुम वहां पहुंचोगे तो तुमको ऐसा महसूस होगा इतनी देर के लिए, एक आध घड़ी ठहरे, चाहे वो कितने दिन का मामला रहा हो। ये असलियत है। इसलिए फोकस हमारा ये होना चाहिए कि जिस मकसद के लिए भेजे हैं, आए हैं, दुनिया में भेजा गया है, वो क्या है? रब के मुताबिक जिंदगी गुजारना, खालिक के मुताबिक जिंदगी गुजारना, ताकि मरने के बाद अगर हमने खालिक की यहां मान ली
تو پوری امید ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اس خالق سے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، کہ مرنے کے بعد وہ ہماری مانے گا۔ اگر ہم نے یہاں اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزاری تو مرنے کے بعد وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ وہ خالق ہمارے حساب سے ہماری بات مانی جائے گی۔ تو اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ مرنے کے بعد میری بات مانی جائے تو یہاں اس کو اپنے رب، اپنے خالق، اپنے مالک اللہ کے مطابق زندگی گزارنی پڑے گی، تب جا کے وہ پوزیشن آئے گی کہ مرنے کے بعد وہ کامیاب ہوگا۔ اسی شخص کو کامیابی کا سرٹیفکیٹ ملے گا جس نے رب کے بتائے ہوئے طریقے پر زندگی گزاری ہو، سرٹیفکیٹ اسی کو ملے گا۔ اور جس کے پاس وہ کامیابی کا سرٹیفکیٹ ہوگا تو وہ یقیناً وہ کامیاب ہے، اور جب وہ کامیاب ہے تو مرنے کے بعد کے جو معاملات ہیں وہ سارے کے سارے اس کو ملیں گے، وہ ساری فیسلٹی اس کو مہیا ہوں گی جو کامیاب شخص کو دی جاتی ہے۔ جو ایک شخص کامیاب ہوتا ہے اس کو جو بھی سہولیات ہوں گی وہ ساری ملیں گی، وہ ساری کی ساری آپ لوگوں کو معلوم ہے جنت کے تعلق سے کیا کیا چیزیں موجود ہوں گی، سارے سب آپ جانتے ہیں الحمدللہ، سب آپ کی جیب میں ہے اب تو سب کچھ آپ نے سرچ کر کے دیکھ سکتے ہو۔ لہذا ہمیں جو وقت ہمارے پاس ہے اس کو ہمیں چاہیے ضائع نہ کریں۔ جس نے وہ وقت ضائع کیا وہ ہمیشہ کے لیے ضائع ہو گیا، وہ خود ہمیشہ کے لیے ضائع ہو جائے گا۔ تو جو اس معاملے میں ناکام رہا اس کو مرنے کے بعد بہت خطرناک انجام سے جوجھنا پڑے گا۔ ہم اور آپ تصور بھی نہیں کر سکتے، وہ جو خطرناک انجام ہوگا وہ تصور میں بھی لانا آپ ہل جائے گا آدمی۔ کاش کہ ہم اس چیز کو جانیں اور وقت کے رہتے ہوئے ہم جو بھی زندگی اب باقی ہے، جس کی جتنی باقی ہے، اس کو چاہیے کہ وہ آج ہی سے اس بات میں لگ جائے کہ اب تک جو ناقدری یا محرومی میرے سے ہوئی، جو غفلت ہوئی، اے اللہ تو اسے معاف فرما، اور اب جتنی زندگی میری باقی ہے میری پوری کوشش ہوگی اور تو مجھے توفیق دے کہ میں تیرے حکم کے مطابق زندگی گزاروں۔ تو اگر ہمیں کامیابی کا سرٹیفکیٹ لینا ہے تو ہمیں رب کے بتائے ہوئے طریقے پر ہی زندگی گزارنی پڑے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو بھی کامیابی کا سرٹیفکیٹ عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔